मेरा दिख रहा है आप, मैं हूं आपके साथ उबैद मलिक। मरकजी सरकार को 5 साल पूरे हो गए जम्मू कश्मीर में, वहीं पे पीडीपी के कई एक सवाल है। लोगों के पामाल छीने गए, लोगों के हक छीने गए, ऐसा पीडीपी का सवाल है। मेरे साथ है पीडीपी के स्पोक्स पर्सन सुहेल बुखारी साहब। बहुत बहुत शुक्रिया सर पहले वक्त देने के लिए। आज अपने प्रेस कॉन्फ्रेंस दी, कई एक सवाल आपने खड़े किए। मरकजी सरकार को 5 साल पूरे हो गए और 5 साल में उन्होंने पामाल यहाँ के हकूक़ के, लोगों के हक छीने, जबकि सरकार का ये दावा है नया कश्मीर है, अच्छे दिन है, इनको वो रास नहीं आता है। आप भी यहीं के बाशिंदे हैं, आप मुझसे बेहतर जानते हैं कि जो नया कश्मीर है वो कैसा है और कितने हक हैं जो यहाँ के लोगों को हासिल हैं। तो मुझे लगता है कि जम्मू कश्मीर से बाहर तो शायद ये झूठ चल जाए, क्योंकि जिस तरह का पोर्ट्रेयल है, रसाई नहीं है ग्राउंड की रियलिटी तक उन लोगों की, वहाँ तो शायद चल जाएगा। लेकिन जम्मू कश्मीर के आवाम को तो आप ये नहीं कर सकते, दे नो, क्योंकि वो जी रहे हैं इस वक्त को, इस ज़िंदगी को। तो 5 साल हो गए हैं, जैसा कि हमने कहा कि डेमोक्रेसी, कॉन्स्टिट्यूशनैलिटी, मॉरलिटी, पीपल्स राइट्स का जो बहिमाना कत्ल हुआ 5 साल पहले, आज हम उसकी 5वीं बरसी मना रहे हैं। लोगों के हुकूक सल्ब किए गए हैं, बात करना जुर्म हो गया है, और ये झूठ के पुलिंदे जो हैं बांधे जा रहे हैं। इसके साथ साथ जो गवर्नेंस के मसाइल हैं उनका क्या हाल है वो आपके सामने रखे, ताकि इनको हम आईना दिखा सके कि इन्होंने क्या किया है। इनका जो नया कश्मीर है वो क्या है। इनका नया कश्मीर ये है कि यहाँ आप बात नहीं कर सकते, अगर आप बात करेंगे तो आप जेल पहुँचेंगे। इनका नया कश्मीर ये है कि आपकी एक होनहार जर्नलिस्ट बैनुल अक़वामी सतह पे, इंटरनेशनल लेवल पे एक अवार्ड लेती है, बहुत बड़ा पुलित्ज़र, आप उसको वो रिसीव करने नहीं दे जा। इनका नया कश्मीर ये है कि यहाँ का सिविलियन बात नहीं कर सकता, यहाँ का जर्नलिस्ट बात नहीं कर सकता, यहाँ तक कि यहाँ के जो रिलीजियस स्कॉलर्स हैं वो बात नहीं कर सकते। अगर करेंगे तो वो जेल पहुँच जाएंगे, और कोई सुनवाई नहीं, कहीं पे कोई सुनवाई नहीं। ये इनका नया कश्मीर है। इनका नया कश्मीर ये है कि रिक्रूटमेंट होगी, 5 प्रोसेस होंगी, 5 के 5 स्कैम्स होंगे। इनका नया कश्मीर ये है कि अब जम्मू कश्मीर जो है अनएम्प्लॉयमेंट में पीछे अप्रैल का जो डेटा आया था उसमें नंबर 3 पे पूरे कंट्री में पहुंच गया है। इनका नया कश्मीर ये है कि फरवरी में एक रिपोर्ट आई थी जिसमें जो नॉन ड्रग अब्यूजर्स हैं सिर्फ कश्मीर में वो 70,000 पे हैं, और पता नहीं कितने लोग हैं जिनके बारे में लोगों को पता नहीं। ये इनका नया आप जब इल्ज़ाम लगाते हैं, पीडीपी वही जमात है जिन्होंने भाजपा के साथ सरकार बनाई थी, आज भाजपा के साथ आप नहीं हैं, अलायंस टूट गया, तभी आप ये सवाल उठाते हैं। इससे तब भाजपा ठीक थी, तब सरकार ठीक थी, जब आपकी सरकार उनके साथ थी, महबूबा मुफ्ती जी ने कहा था तब आप टॉफ़ी लेने जाते हैं। कई बार ये सवाल पूछा भी गया आपसे, आज आप क्यों चिल्ला रहे? क्योंकि ये सरकार का ये भी कहना है कि खानदानी राज था, खानदानी राज ख़त्म हो गया, तभी इनके पास कुछ नहीं है, तभी ये सवाल उठाते, तभी ये बात करते हैं, क्योंकि इनका जो बेसिक स्ट्रक्चर है वो यहाँ से ख़त्म हो गया। देखिए, जहाँ तक बीजेपी के साथ सरकार बनाने का ताल्लुक़ है तो वो एजेंडा ऑफ अलायंस पे बनी थी, और उसमें बीजेपी और इनकी जो लीडरशिप है उन्होंने लिख के दिया था, एक रिटन डॉक्यूमेंट था। वो सारी चीज़ें जो जम्मू कश्मीर के आवाम के हित में हैं, जो उनके फ़ायदे की थी, चाहे वो यहाँ हालात बेहतर करने के लिए बातचीत का रोड मैप हो, चाहे यहाँ फेज वाइज आसपा का विड्रॉल हो, चाहे यहाँ के इकॉनमी को बूस्ट करने की बात हो, चाहे यहाँ पावर प्रोजेक्ट्स रिटर्न करने की बात हो, तो वो उन शर्तों पे हुआ था। जब तक वो चला तब तक सही था, लेकिन उसके बाद इन्होंने डेमोक्रेसी को दरकिनार करके एक डेस्पोटिक रूल यहाँ लाया है, और ये सब कर रहे हैं, हुकूक छीने हैं। वो न सिर्फ ये कि हमारे स्पेशल स्टेटस को सेफ गार्ड करनी, ये वही बीजेपी है, ये तब सरकार बनी थी जब इनसे लिख के लिया गया था कि जो हमारा स्पेशल स्टेटस है उस पर आंच नहीं आएगी। जब तक वो सरकार थी तब तक आपने किसी बीजेपी वाले को 370 के बारे में बात करते हुए सुना? नहीं। जब तक वो सरकार थी तब तक यूनिलैटरल सीज फायर हुआ था। साहब, क्या आप डेवलपमेंट के खिलाफ है? जो G20 का इजलास यहाँ पे हुआ, बहुत सारे 17 मुल्कों से डेलीगेशन यहाँ पे बुलाए गए, पहली बार ऐसा हुआ, तो तरक्की क्या देखी नहीं जाती है? डेवलपमेंट के खिलाफ आप हैं ऐसे? जैसे जब भाजपा कहती कि इनके दौर में हुआ नहीं, वो चीज़ें हुई नहीं, हमारे दौर में हमने ये करके दिखाया, तो आप क्या उससे वो आपको नज़र नहीं आता? मुझे तो कम से कम नज़र नहीं आता। अगर आपको आता हो तो बताइए। जहाँ जहाँ ये लोग रिबन काट रहे हैं वो प्रोजेक्ट्स कब शुरू हुए थे? वो तब शुरू हुए थे जब पिछली सरकारें थी। एक नया प्रोजेक्ट आप बताइए जो उन्होंने शुरू किया हो। मुझे तो नहीं दिखता। आप बताएं, आपको दिखता है? आप बता सकते हैं? अगर आप यहाँ के निवासी हैं, आप यहाँ जर्नलिस्ट हैं, आपकी सब चीज़ों पे नज़र है, आप बताइए मुझे
کوئی ایک پروجیکٹ جو انہوں نے کیا ہو. تو جہاں تک یہ بات رہی کہ پریوار واد ہے وغیرہ ہے, تو مجھے بتائیے جو یونین ہوم منسٹر ہیں امت شاہ جی, ان کا جو بیٹا ہے جے شاہ جی, وہ کون سی کوالیفیکیشن لے کے BCCI کا باس بنا ہوا ہے؟ یہ انوراگ ٹھاکر جی جو ہیں وہ ان کے پتا جی تھے سیاست میں, تو وہ ہیں. پیوش گوئل جی کا کیا پریوار واد کو لے کے کیا کہنا ہے؟ راجناتھ سنگھ جی کے بیٹے ہیں MLA, تو وہاں پریوار واد نہیں ہے. سب سے بڑی اگر کوئی پریوار وادی پارٹی ہے تو وہ BJP ہے. لسٹ اتنی لمبی ہے کہ نام آپ نہیں گن پائیں گے. مسئلہ یہ ہے کہ یہ چاہتے ہیں کہ ایک تو یہ ظلم کریں, یہاں کے لوگوں کے حقوق چھینیں, اور دوسری طرف سے کوئی بات بھی نہ کرے. اور جن کو پتہ ہے کہ یہ جو کچھ بولتے ہیں جھوٹ بولتے ہیں, تو ان کی پول کوئی نہ کھولے. سوائے اس کے ان کے پاس چارہ کیا ہے کہ پھر یہ ایسی باتیں کریں. 5 سال پورے ہو گئے سرکار کو, الیکشنز ابھی بھی نہیں ہو رہے جموں کشمیر میں. آپ کو کیا لگتا ہے وجہ آپ کو نظر کیا آتی ہے اس میں؟ دیکھیے, مسئلہ الیکشنز کا ہی نہیں ہے. جیسا کہ ہم اکثر بولتے رہے ہیں کہ الیکشن ہمارے لیے ٹاپ پریورٹی نہیں ہے. حالانکہ الیکشنز بہت امپورٹنٹ ہیں. لوگوں کو اپنے نمائندے چننے کا موقع ملے گا, ایک اکاؤنٹیبلٹی بنے گی, ان کی جو پریشانیاں ہیں وہ حل ہونے کی طرف جا سکتی ہیں. لیکن ہم یہ نہیں چاہتے کہ ہمارے گول پوسٹ چینج ہو جائیں, کیونکہ ہمارا مدعا اور مقصد یہ ہے کہ پہلے جموں کشمیر کے معاملے کو سلجھانے کی طرف کوشش کی جائے. جہاں عوام پچھلے کئی دہائیوں سے عذاب میں مبتلا ہے, اس کو لے کے بات چیت کی جائے. ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہمارے جو رائٹس ہیں, ہماری جو ڈگنیٹی ہے, ہمارا جو اسپیشل سٹیٹس ہے, وہ بحال کیا جائے. آپ جو بار بار بات کرتے ہیں 370 اور 35A کی واپسی ہونی چاہیے, ڈیموکریسی بحال ہونی چاہیے, بھاجپا صاف طور پہ کہتی ہے, مینیفیسٹو میں لکھا تھا دفن کر لیا, واپس نہیں آئے گا, کتنا بھی چلا لیجئے. آرٹیکل 370 اور 35A واپس نہیں آئے گا. کیا اس کے بغیر بھی آپ کو لگتا ہے کہ کوئی آلٹرنیٹ ہے, اس کو واپس لانا چاہیے؟ اگر لائیں گے تو کیسے لائیں گے؟ کیا اس کے لیے ہمیں کرنا چاہیے, آپ کو کرنا چاہیے؟ دیکھیے, پہلے تو یہ کہ BJP جو کہتی ہے وہ کوئی پتھر پہ لکیر نہیں ہے. یاد ہے نا انہوں نے کیا کیا کہا تھا کہ جی 15 لاکھ رہیں گے اور کالا دھن واپس لائیں گے, اور پتہ نہیں کیا کیا کہا تھا. اور اکثر ایسا ہوتا ہے کہ جب پاور کے نشے میں مست ہوتا ہے نا انسان, تو اس کو لگتا ہے کہ وہ خدا ہے, اور جو اس نے کہہ دیا وہی ہے. لیکن ہماری امید قائم ہے, اور ہم اپنے حقوق کے لیے, اپنے رائٹس کے لیے پولیٹیکلی ڈیموکریٹکلی لڑتے رہیں گے. اور ہمیں امید ہے کہ نہ صرف یہ اسپیشل سٹیٹس ان کو واپس دینا پڑے گا سود سمیت, بلکہ باقی جو معاملات ہیں ان کو بھی دیکھنا پڑے گا. بھاجپا بار بار کہتی ہے PDP کے پاس کوئی لیڈرشپ نہیں ہے, جتنے بھی لیڈرز تھے وہ اب چلے گئے, PDP کے پاس اور کچھ نہیں ہے خالی بات کرنے کے سوا اور ٹویٹر پہ ٹویٹ کرنے کے سوا. دیکھیے, PDP لیڈرز کا گروپ نہیں ہے. یہ کوئی 5 لیڈر 10 لیڈر, یہ PDP نہیں ہے. PDP ایک تحریک ہے. PDP یہاں کے لوگوں کے جذبات ہیں. PDP یہاں کے لوگوں کے حقوق کے لیے لڑنے کی ایک تحریک ہے. PDP یہاں کے عوام کو اس پریشانی سے نکالنے کے لیے ایک روڈ میپ ہے. اس میں وہ اتنے لیڈر اتنے لیڈر یہ کوئی معنی نہیں رکھتا. PDP کے لیے معنی کیا رکھتا ہے؟ PDP کے لیے معنی یہ رکھتا ہے کہ جو ہم نے ایجنڈا جس پہ ہم کار بند ہیں, جو مفتی محمد سعید صاحب نے ہم کو دیا تھا, جو کہ اکلوتا پریکٹیکل وائبل روڈ میپ ہے جموں کشمیر کے عوام کو ان مشکلات سے باہر نکالنے کے لیے. PDP کے لیے معنی یہ رکھتا ہے کہ چاہے ہمیں کتنی بھی پریشانیوں کا سامنا کریں گے, ہم اپنے لوگوں کے جذبات کی اور احساسات کی ترجمانی کرتے رہیں گے. ہم وہ سب بولتے رہیں گے جو ہمارا عام جموں کشمیر کا نواسی فیل کر رہا ہے, جس سے وہ دو چار ہے. یہی PDP. کچھ لوگ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ فاروق ایکارڈ ہوا, عمر ایکارڈ کیوں نہیں ہو سکتا ہے؟ آپ کو لگتا ہے کہیں نہ کہیں ڈائیورٹ کیا جاتا ہے, یہاں کے لوگوں کے بیچ میں ایک کنفیوژن پیدا کر رہے ہیں؟ نہیں, دیکھیے, اس وقت تو سب سے امپورٹنٹ ہمارا جو اسٹرگل ہے, جو ہمارا ٹاپ فوکس ہے, وہ یہ ہے کہ ہماری آئیڈینٹی اور ہمارے رائٹس کی اسٹرگل جو ہے پیسفل ڈیموکریٹک اور کانسٹیٹیوشنل وے میں اس کو آگے بڑھایا جائے. سب مل کے اس پہ اپنا تعاون دیں اور سب مل کے اس کے لیے لڑیں, اور وہی ہمارا فوکس ہے, اور ہم اسی پہ کام کرتے رہیں گے. تھینک یو. PDP کے اسپوکس پرسن ہمارے ساتھ ہیں سہیل بخاری صاحب. کیا کچھ ان کا کہنا تھا کہ ہم لڑتے جائیں گے جب تک یہاں کے حقوق, یہاں کے حق ہے وہ جب تک واپس نہیں ملیں گے, تب تک PDP کی جماعت لڑتی جائے گی. کیمرامین ساحل فردوس کے ساتھ عباد ملک, دینک سویرا کے لیے سری نگر سے.